चाचा मुराद बख्श गबोल, चाचे फैज़ मोहम्मद गबोल का साहबजादा, ये भी यहाँ मौजूद है। लेकिन पहले मैं ज़रूरी समझ रहा हूँ कि एक बड़े अहम इशू पर मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, जवाब देना है कि गुज़िश्ता रोज़ एक वीडियो वायरल हुई और उसके अंदर जो ज़बान हमने देखी, जिस अंदाज से अंदाज़ तकल्लुम देखा हमने, तो हमने देखा है किसका अंदाज़ तकल्लुम है। जिस अंदाज से घटिया अंदाज में गालम गलोच की गई, इल्ज़ाम तराशी की गई, फिल्थी लैंग्वेज इस्तेमाल की गई, तो अंदाज़ा हो गया कि उसके अंदर हमारे वफाकी वज़ीर, इस शहर के बेटे, इस शहर से में हक़ की आवाज़ बुलंद करने वाले अली जैदी साहब के लिए बड़ी गंदी ज़बान इस्तेमाल की गई और आसमान पे थूका गया मेरे वज़ीर आज़म के लिए भी कुछ घटिया जुमले कहे। हमने सोचा ये क्या हो गया, अचानक क्या हो गया। हैसियत तो उनकी ये कि हमारे अमजद आफरीदी साहब एक कप्तान का टाइगर, उसके बराबर वोट लिए जमात के चेयरमैन बनते हैं। अच्छा, फिर हम परेशान कि भाई ये ज़बान को हुआ क्या, ये ज़बान तो बंद हो गई थी, कहीं और से आती थी। फिर हमें पता चला कि भाई ये वायरस ट्रांसमिट हुआ है, ये वायरस जो है ट्रांसमिट हुआ है और ये एक पप्पी की पैदावार है। ये वायरस, इस पप्पी की पैदावार है वायरस जो कि ट्रांसमिट हो गया। और अभी सब देख लीजिए, ये वायरस जो ज़बान में बदतमीज़ी आई है, जो ज़बान में बदकलामी आई है, ये इस पप्पी की पैदावार है। ये वायरस उधर से ट्रांसमिट हुआ है। मैं समझता हूँ कराची को क्या बना दिया। मैं कहना चाहता हूं, क्या कायदे आज़म ने जो पाकिस्तान बनाया था, उसमें जो शहर कराची में जो लोग, जिनके आबा व अजदाद माइग्रेट करके आए थे, मैं भी राजस्थान से माइग्रेट करके आया था, गो के वो सिंध है, इंडिया का सिंध है, मेरे भी वालिदैन ने माइग्रेट किया। और उसके बाद फातिमा जिना तक वो पढ़े लिखे लोग आगे थे, कराची का फेस था, उसके बाद ख़राब करने की कोशिश की गई। और उसके बाद इनके पीरो मुर्शिद, ये जो साहब ने परसों बात की है, मुस्तफ़ा कमाल साहब ने, इनके पीरो मुर्शिद ने कराची का हुलिया बिगाड़ दिया। चलिए ठीक हो गया। अब दोबारा मैं कहना चाहता हूँ मुस्तफ़ा कमाल साहब, मैं वो ज़बान इस्तेमाल नहीं करूँगा आपके लिए जो आपने की है, क्योंकि मेरा कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है, फातिमा जिन्ना है, मेरा लीडर, मेरा कायद इमरान खान है। हमने नहीं गंदी ज़बान सीखी। कल मैंने कहा कि मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, तो जवाब आ गया इसके बाद हलीम आदिल क्यों ये करेंगे वो करेंगे। अरे भाई कर लो, आप तो हमारे एक टाइगर के मुकाबले की क्या आदत है तुम्हारी, और ये क्या लीडरशिप है। मैंने देखा इलेक्शन से 3 रोज पहले पीपल्स पार्टी के कैंप में घुस के कहते हैं घुस जाऊंगा। अरे कहाँ घुसोगे भाई, पता तो दो, मुझे जानते नहीं हो, मैं घुस जाऊंगा। अरे भाई कहाँ घुसोगे, आपको घुसने के लिए कराची में मौका ही नहीं दिया, आपको घुस जाओगे। वही लैंग्वेज। पहले मैं समझता था कि शायद मतलब क्या कहना चाहिए कि सॉफ्टवेयर ठीक हो चुका होगा, लेकिन पता चला कि फिशरी का क्लर्क ही रहता है, टेलीफोन ऑपरेटर ही रहता है। जिसको मुर्गा बना के सीधा किया जाता, बगैर मुर्गा बने वो सीधा नहीं हो सकता है। अगर मेरे कप्तान के लिए बात करोगे, हमारे लीडर के लिए बात करोगे, तो आप भी कोई दूध के धुले हुए नहीं हैं। मैं कहना चाहता हूँ मुस्तफ़ा कमाल साहब, सियासत में इखलाकियात होती हैं, हमने आज तक इस लेवल पे बात नहीं की। दुबई में जाके आप पैर पकड़ते रहे। अली जैदी से झगड़ा क्या आपका, अली जैदी इंकिशाफ करो, अली जैदी से झगड़ा क्या कि बकरी चुरा ली आपकी भैंस चुरा ली अली जैदी ने। अगर कोई फर्ज किया किसी ने, चलिए आप कहते बैनर लग गए, तो बल्दिया फैक्ट्री का कत्ल, वो चूजे नहीं थे, 250 से ज़्यादा इंसान थे जिन्हें जलाया गया। शहर के बहन बेटे बच्चे थे, हमारी बेटियां थी जिनको आग लगाई गई। जवाब दो, कौन थे, तुम्हारे साथी नहीं थे। अगर किसी ने बैनर लगा दिए, चलो 2 मिनट के लिए समझ लो कि हमने लगा दिए, तो सियासत है, सियासत में बैनर, पोस्टर, पंफलेट, ये सब चीज़ें चलती हैं। उसके जवाब में आप अपनी औकात भूलकर आप गंदी गालियां दोगे। आपकी औकात कि किस अंदाज से साबित हो गया। आप कहते हो कराची के लिए बड़ा काम किया। अरे भाई मुझे पता है, 300 अरब आए थे, 300 अरब में 4 पुल बनाए, उन चारों पुलों में भी, अंडर पासेस में भी मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है जो आपके अंदर है।
4 पुल बनाए, उनके अंदर भी मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है। TP1 TP2 आपका हल्का है ना, TP1 TP2 सारे ग्राउंड, सारी चाइना कटिंग किसके दौर में, किसने अलॉट की? बात यह है कि आप लोग, आपने समझा हुआ कि आप खुदा ना खास्ता, और मैं कहता हूँ हाँ, MQM पाकिस्तान हमारी साथी है, MQM पाकिस्तान हमारी अलाई है, MQM पाकिस्तान हमारी इत्तेहादी है। छोटे मोटे इश्यूज हमारे साथ चलते हैं, हमारे सियासी मुखालिफ हैं, वो नजरियात हमारे अलग हैं, लेकिन हमारी इत्तेहादी पार्टी है, आपसे बहुत अच्छे हैं। उनका सारा गंद जो वहाँ था सारा PSP में चला गया है। और मैं कहना चाहता हूँ खुदा के लिए, सपोलिये को दूध ना पिलाया जाए। सपोलिये को दूध पिलाएंगे तो अजधा बन जाएगा, फिर डसेगा और फिर उसके लिए परेशानी हो जाएगी। जो दूध पिलाने वाले हैं, मैं उनसे भी कहता हूं सपोलिये को, ये माइक्रो कॉपी है, ये माइक्रो फिल्म है अल्ताफ हुसैन साहब की। वही जबान बोली जा रही है जो आज से 10 साल पहले, 20 साल पहले अल्ताफ साहब बोलते थे। मैं कहना चाहता हूं ये शहर तमीजदार लोगों का शहर था, आपने इसको तबाह किया। आप बोलते हो 300 अरब लगा दिए, क्या लगा दिए? और उसके बाद 1.5 महीने आपको बंद रख के पैसे किसने लिए थे? बता दो ना। जो कमाया था लिया था वापस। अजीम अहमद तारिक की कुंडी किसने खोली थी? लगता है इस शहर के साथ आप वही गद्दारी करोगे जो आपने अजीम अहमद तारिक से की थी। हम भी शहर के बेटे हैं, हम अमेरिका से नहीं आए हुए, बर्मा से नहीं आए हुए, बांग्लादेश से नहीं आए हुए, अफगानिस्तान से नहीं आए हुए, इस शहर के में पले बढ़े हम सब लोग। ये जो आपको नजर आ रहे हैं, हमारे हाथ में बंदूक नहीं है, हमारे हाथ टारगेट किलर नहीं है, हमारे साथ कोई बंदे मार नहीं है, हमारी बदजबान हम नहीं। आज भी आपको आप जनाब मोहतरम करके कह रहे हैं कि खुदा के लिए सियासत कीजिए। आपको तो वो 3 टप्पड़ बांध के चले जाना चाहिए दोबारा दुबई। आपको लोगों ने 1500, 2000, 1500 वोट दिए। जो चंद अच्छे पढ़े लिखे फेसिस थे, रजा हारून, डॉक्टर सगीर किधर है बताओ ना? मैं PSP में, बताए ना किधर है? अनीस एडवोकेट साहब, वसीम आफ्ताब साहब, रजा हारून साहब और वो डॉक्टर सगीर साहब कहाँ हैं? फिर आपने PSP टुंटो मुंडो की पार्टी बना दी है। मुश्किल से जान छुड़ी थी। काले पीले, नीले पीले टुंडे, भाई आपने नाम रखे हुए हैं हमारे बच्चों के, हमारे बेटों के, जो अपने घर से अपनी माँ का बेटा था ना, वो काला था ना, पीला था ना, टुंडा था ना, मुंडा था ना, कनकटा था। वो फहीम था, नईम था, अजीम था, कोई था, मोहम्मद अली था, अल्लाह दिता था, कुछ था, वो यहाँ का बेटा था। आपने उनको चेहरे तब्दील करवा दिए। हाँ, MQM पाकिस्तान तौबा ताइब हो गई है, उसका लंदन वालों से वास्ता नहीं है। MQM पाकिस्तान में आज कोई लंदन जैसी आवाज़ बोलता हुआ हमें नजर नहीं आता। लेकिन आपके अंदर जो ये वायरस ट्रांसमिट हुआ, ये वायरस जो ट्रांसमिट हुआ, लगता है कि ये इसके लिए कोई वैक्सीन पैदा लानी पड़ेगी। नहीं तो आप तो ऐसी गालम गलोच करते रहोगे। आप जिस दफ्तर में आओगे घुस जाओगे कि तू कौन हो गया, तू कौन है, मैं घुस जाऊंगा, मैं निकल जाऊंगा। हम समझते हैं कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने एक दोबारा कराची को दोबारा आग और खून की होली की तरफ धकेलने की कोशिश कर रहे हैं। मुस्तफ़ा कमाल साहब कराची में नफ़रत, अदम बर्दाश्त, इल्ज़ाम तराशी, बद कलामी की सियासत को फ़रोग़ देने की कोशिश कर रहे हैं। मुझसे किसी ने कहा कि उनका तो पीपल पार्टी से झगड़ा है, आप खामोशी है। नहीं, बिल्कुल हम इस शहर में दोबारा वो सियासत जिससे इमरान खान के विजन ने जान छुड़ाई है, इमरान खान की सोच ने जिससे जान छुड़ाई है, हम दोबारा उसकी तरफ नहीं जाने देना चाहते। हम कहते हैं कि अल्ताफ हुसैन की धुतकारी हुई औलाद, जिसको अल्ताफ हुसैन ने धुतकार दिया, वो कराची की लीडरशिप क्लेम करते हैं। मुस्तफ़ा कमाल साहब, मैं बड़ी इज्जत से, एहतराम से आपसे कह रहा हूँ, बराए करम अपनी ज़बान को लगाम दें। हमारे जो आपने लीडरशिप के बारे में, अली जैदी साहब के बारे में और हमारे क़यादत के बारे में, आपने गवर्नर सिंध का, अच्छा गवर्नर सिंध के बारे में, और सुन लें, मेरी गवर्नर साहब से अभी मैं मिलकर आया हूँ। गवर्नर साहब कभी आपके घर नहीं गए। गवर्नर से क्या मिठाई तो भाई, कोई मिठाई तो 2 सूरतों में होती है, या कोई शादी हो या सुन्नतें हो, क्या हुई थी आपकी जो मिठाई लेकर आपके पास जाते? बताएं ना, क्यों मिठाई लेकर जाते आपके पास? गवर्नर सिंध कहीं नहीं गए। गवर्नर सिंध ने किसी को दावत नहीं दी। जब दुबई भी आप गए थे तो आप मिन्नतें कर रहे थे कि हमें सीटें दे दो, अलाइंस कर लो। इमरान खान साहब से मिले थे दुबई जाकर, उस वक्त भी धुतकार दिया था हमने, हम सब लोग जो मौजूद हैं। हमने कहा था न खपे, हम अपने दूध में मक्खी नहीं चाहते। अल्हम्दुलिल्लाह हम जीते हारे,
ہم اصول پسند لوگ ہیں. تحریک انصاف والے بندوقوں پہ یقین نہیں رکھتے. تو میں کہنا چاہتا ہوں گورنر سندھ صاحب نے مجھے بتایا ہے کہ کل انہوں نے لغو بات کی ہے, جھوٹ بات کی ہے. گورنر سندھ کبھی ان کو دعوت دینے ان کے دفتر, ان کے گھر, ان کے آفس نہیں گئے. میں پوچھنا چاہتا ہوں مصطفیٰ کمال صاحب, آپ جو ڈیفنس میں رہ رہے ہیں, آپ کہاں سے چل رہا ہے خرچہ؟ آپ بیریا ٹاؤن کے ملازم تھے دبئی میں, آپ ان کے نوکر تھے, آپ ان کے پیٹ تھے. آج انہوں نے آ کے آپ کے گھروں پہ دیواریں بنائی, گھر دلایا. آج یہ سب کچھ کیسے چل رہا ہے؟ اگر آپ اتنے نیک پروین تھے, اگر آپ اتنے پاک باز تھے, میں کسی اور کی بات نہیں کر رہا ہوں, صرف آپ کی ذات پر بات کر رہا ہوں. اور میں کہنا چاہتا ہوں آپ ہی غیرت مند نہیں ہیں, ہر شخص غیرت مند ہوتا ہے. اگر اپنی زبان سنبھالیے, اپنی زبان کو کنٹرول کیجئے, اس گالم گلوچ کے کلچر کو ختم کیجئے. بڑی مشکل سے اس گالم گلوچ کے کلچر سے ہمیں نجات ملی ہے. ہم الطاف حسین 2 نہیں چاہتے اس شہر کے اندر. میں کہنا چاہتا ہوں کہ اس شہر نے آپ کو رد کر دیا ہے, اس شہر نے آپ کو فارغ کر دیا ہے, اس شہر نے آپ کو اٹھا کے پھینک دیا ہے. علی زیدی سے بھی جھگڑا ہے کہ علی زیدی آپ کو قبول نہیں کرتا ہے. گورنر صاحب کے لیے بات کرتے ہیں, اس لیے گورنر صاحب نے آپ کو کوئی دعوت نہیں دی ہے. سوشلی ہم لوگ ملتے رہتے ہیں سب لوگ آپس میں, کہیں بھی ملاقات شادی میں, غمی میں کہیں ہو سکتی ہے. تو میں کہنا چاہتا ہوں بڑا افسوس کی بات ہے. میں تھوڑی سی بات کروں گا, ارسلان بھائی ذرا بات کریں گے, پھر میں مراد گبول صاحب کے بارے میں نے بات کرنی. آئیے ارسلان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویسے تو حلیم بھائی نے جو حساب تھا وہ پورا کر دیا ہے, لیکن یہ جو نیک پروین پارسا ستی ساوتری بننے کی کوششیں کر رہے ہیں کہ مصطفیٰ کمال صاحب جس وقت میئر تھے تو یہیں سے تھوڑا سا فاصلے پہ ایک پارکنگ پلازا بھی بنایا گیا تھا. اس کی بھی لمبی کہانی ہے. ایک کانٹریکٹر تھے جن کو کئی ٹھیکے دیے گئے. کہا جاتا ہے کہ وہ ان کے شاید ماموں تھے یا ڈرائیور تھے. ڈبل اے کمپنی نام کی ایک کوئی کانٹریکٹر تھے, اور ایک صاحب ان کے آس پاس گھومتے ہیں جن کے اکاؤنٹ میں پیسے گئے کون سے, جو بلدیہ فیکٹری میں لواحقین کو جانے تھے ان کے اکاؤنٹوں میں, حیدرآباد کے اکاؤنٹ میں اربوں روپے گئے. وہ صاحب آج کل ان کے ساتھ گھومتے ہیں, ان کی تنظیم سازی کرتے ہیں. اور مصطفیٰ کمال صاحب ایک بات آپ آج سن لیں, یہ جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کو امپورٹنس ملے گی, آپ یہ جو اٹینشن لینا چاہ رہے ہیں, آپ کی اوقات صرف یہی ہے کہ آپ ایک پارٹی کے خود ساختہ جو صدر بنے گھوم رہے ہیں, اس کے پورے کراچی میں انہوں نے یہ کہا کہ ٹوتھ پیسٹ بھی لائیں, ٹوتھ برش بھی لائیں. او بھائی, تمہارا منجن بہت پہلے بک چکا ہے, ختم ہو چکا ہے, نہیں بکے گا. تمہارا منجن کوئی نہیں خرید رہا, یہ بھول جاؤ. کراچی تبدیل ہو چکا ہے. یہ جو چائنا کٹنگ کے بانی تم بنے پھر رہے ہو, یہ جو تم نے بزنس اسٹیبلش کی ہے, ان چائنا کٹنگ کے پلاٹوں پہ گلستان جوہر میں تم نے چائنا کٹنگ کی, وہ ٹی پی 1 پہ تم نے چائنا کٹنگ کی. یہ جو تم پوری دنیا میں ابھی گھومتے ہوئے جلسے کرتے ہو, یہ پیسے تمہارے پاس کہاں سے آتے ہیں؟ یہ وہی خدمت فاؤنڈیشن کے پیسے تم نے جو الطاف حسین کو بھیجے تھے, وہ تم نے چندی چوری کر کر کے اپنے لیے جمع کیے تھے, یہ وہی پیسے ہیں. ایک بات یاد رکھیں مصطفیٰ کمال صاحب, آپ جو اپنے آپ کو بڑا ترم خان سمجھتے ہیں کہ آپ نے کوئی بڑی اس وقت کے چودھری کو للکارا, آپ اس وقت اس کے ساتھ چما چاٹی کرتے تھے جس وقت کراچی کے نوجوان الطاف حسین کا سامنا کرتے تھے. یہی صحافی ان کا سامنا کرتے تھے جب آپ جو ہے ٹی ٹی پستولیں لے کے انیس قائم خانی کے ساتھ گھوما کرتے تھے. یہ کراچی نے مقابلہ کیا ہے. آپ تو بڑی بعد میں آئے ہیں, جب آپ کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا, آپ کو دبئی میں کسی نے کوئی پٹی پڑھائی تو آپ آج کراچی آئے اور باتیں کرتے ہو. ایک چیز یاد کر لو, یہ گالم گلوچ کی سیاست کر کے اگر تم یہ چاہتے ہو کہ کراچی کی سب سے بڑی پارٹی کی تم اٹینشن لوگے, تمہیں کوئی اٹینشن لینے والا. آخری پریس کانفرنس ہے, یہ آخری ہے. اس کے بعد ہم تمہارا جواب دینا بھی ہم نہیں سمجھتے, تمہاری اتنی اوقات ہی نہیں ہے کوئی ہم تمہیں جواب دیں. ایک جواب تمہیں مل چکا ہے, وہ تھا 25 جولائی 2018. یاد کر لو, لکھ لو, تمہارا ہر بار یہی جواب ہوگا, تمہیں ہر بار یہی رزلٹ ملے گا انشاءاللہ. آپ
ہاں طریقہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوبارہ ایک بڑے اہم ایشو کے اوپر مجھے شک ہے کہ پتہ نہیں چینلوں کی اسکرین نہ بند ہو جائے، کیونکہ میں ایک بڑے اہم ایشو کی طرف. آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کل ملیر میں گوٹھوں کے ساتھ پولیس اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور سندھ حکومت کیا کر رہی ہے. ملیر کے قدیم اسانجے سندھی بھائرن سا، ہمارے سندھی آبادیوں سے، ہمارے مقامی لوگوں سے یہ وہ مزاحمت کی ایک نشان چاچا فیض محمد گبول، جنہوں نے اب جو بکے نہیں، جنہوں نے ہاتھ نہیں اٹھایا، ان کے صاحبزادے مراد گبول صاحب ہیں اور یہ سردار قادر بخش گبول صاحب ہیں. آج گبول برادری کے گوٹھوں کو ملیر میں بیریا ٹاؤن کی باؤنڈری سے باہر جا کر بھی پیپلز پارٹی کی سرکار کی جانب سے ان کی پولیس، ان کے ڈی سی، ان کے عوامی نمائندے ان کو گھر سے بے دخل کر رہے ہیں. اور عوامی نمائندے ملیر کے ان میں جرت نہیں ہے، کہلانے کو بڑے بڑے سردار ہیں، لیکن اصل میں وہ بروکر ہیں، دلالی کر رہے ہیں زمین کی. ان سے کل ایک سردار صاحب نے کہا کہ کل میرے پاس آ جاؤ، میں آپ کو زمین کے پیسے دلا دیتا ہوں. اس کے علاوہ اس اسمبلی کے اندر موجود ملیر میں جن کو لوگوں نے ووٹ دیا، بڑے بڑے نام، سلیم کلمتی، یوسف بلوچ، ساجد، عبد الرزاق، نہ جانے کون کون، جام عبد الکریم صاحب، یہ سب لوگ ملیر کے نمائندے تھے، لیکن کسی نے ایک لفظ نہیں بولا ان کے سامنے مردوں کی طرح آ کر. وجہ کیا ہے؟ یہ سب شیئر ہولڈر ہیں، یہ سب بینیفیشری ہیں، یہ بھتے لیتے ہیں، یہ ٹھیکے لیتے ہیں، یہ نوکریاں لیتے ہیں، اور رئیس بڑے کے سامنے بول نہیں سکتے. رئیس وڈے جو کاروبار بول نہیں سکتے. آج اس مراد گبول پھٹے کپڑوں کے اندر یہ بھی اگر اپنی زمین دھرتی بیچنا چاہے تو یہ بھی آج اس جیسی گاڑیوں میں گھوم سکتا ہے، لیکن انہوں نے اپنی دھرتی کو نہیں بیچا. تو بجائے اس کے کہ ملیر کے نمائندے ان کے ساتھ کھڑے ہوتے، ان کی مدد کرتے، ان کی آواز بنتے، وہ بروکری پہ آ گئے کہ جی پیسے دلا دیتا ہوں تمہیں. میں کہنا چاہتا ہوں آج ہم نے قرارداد بھی بنائی ہے، اور اگر سندھ کے بیٹے ہو، اگر سندھیوں کے ساتھی ہو، تو پیپلز پارٹی کے رہنماؤں سے کہتا ہوں، ایم پی ایس سے کہتا ہوں، میری قرارداد ہے کہ یہ جو ملیر میں گوٹھوں کے ساتھ بیریا ٹاؤن کے باہر اس کے اندر جو زیادتی ہو رہی ہے ملیر کی پولیس اور ڈی سی کی جانب سے، اس کے خلاف فوری کارروائی کی جائے. اگر سچا سپوت آئے ہو سندھیا تب مجھے ساتھ دیو. جس انداز سے اب تو ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ جو جزائر ہے، ہم تو جزائر پہ ڈیولپمنٹ کرنا چاہ رہے تھے، ہم بیچنا نہیں چاہ رہے تھے کسی کو. لگتا ہے کہ یہ جزائر بھی جیسے 2011 میں انہوں نے بیریا ٹاؤن کو الاٹ کر دیے تھے، بیچ دی تھی، دوبارہ یہ بھی بیریا ٹاؤن کو دینا چاہ رہے ہیں. لیکن ہم انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کے تمام ایم پی ایز ہم اپنے بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. چاچا مراد گبول بدھاؤ چھاتے ہوتا وہاں سا اردو میں بتاؤ. مہربانی سائیں. میرا نام ہے مراد بخش گبول. میں مرحوم فیض محمد گبول کا لڑکا ہے. بیریا ٹاؤن کو 8 سال ہو گیا جب ادھر سے آیا. آنے کے ساتھ ہم لوگوں کے اوپر حملہ کیا. ہمارا پکا سروس زمین تھا، یہ پولیس کے مدد پہ ہمارے زمینوں کو قبضہ کر دیا ہے. ہم لوگوں نے ایس ٹی لگا دیا، ہائی کورٹ میں کیس بھی ڈال دیا. اس کے باوجود اس کا کام ابھی تک وہاں چل رہی ہے. نہ سپریم کورٹ کو مانتا ہے، نہ ہائی کورٹ کو، نہ کسی کو مانتا ہے. اس کے باوجود اس کا کام چل رہا ہے. زیادتیاں جو ہے زیادتیاں کر رہا ہے. جو سپریم کورٹ نے اس کو باؤنڈری لگا کے دیا ہے، ابھی 5-6 دن سے باہر نکلا ہے. ہم لوگوں کا گاؤں ہے نور محمد گبول گوٹھ. ہم لوگ برطانوی ٹیم کا ہے. ادھر پاکستان بننے سے ہم لوگ پہلے ادھر رہ رہا ہے. ابھی ہمارے گاؤں کو حملہ کیا ہے. ابھی ہم لوگوں کو دھمکیاں دے رہا ہے پولیس کے مدد پہ. پولیس کو اس کے ساتھ ہے، جو ہمارا ملیر ضلع کا پولیس ہے وہی اس کے ساتھ ہے، جس کو ہم لوگوں نے ووٹ دیا ہے بابا دادا سے لے کر پی پی والوں کو. یہی اس کا مہربانیاں ہے جو ابھی ہم لوگوں کو گھر سے باہر نکالتا ہے، ہمارے بچوں کو مار رہا ہے، ہمارے بیویوں بہنوں بھائیوں کو سب کو مار ڈالتا ہے. یہ تمہارے سامنے نشانے ہے. ہم کو اس نے مارا ہے، ہمارا گاؤں والا اور ہمارے ساتھ تھا اس کو مارا ہے، خون سے بھرا دیا ہے. معصوم ہمارا بچہ تھا اس کو دپڑے مپڑے مار دیا ہے. تو یہ ظلم کیوں ہو رہا ہے؟ کیا ہم لوگوں نے اس کا گناہ کیا ہے؟ ہم لوگ اپنا زمین بیچنا نہیں چاہ رہا ہے. جب سے ہم ملک راؤ ہوتا تو ہمارے والد صاحب کو بند کر دیا ہے.
थाने पे लाकअप पे। हाँ, तो उसको बोला है तो जमीन दे दियो, फिर तेरे को यहाँ से छोड़ूंगा, नहीं तो वरना नहीं छोड़ूंगा। तो उसने बोला भाई ये हमारा माँ है, हम अपना माँ धरती को बेचना नहीं चाह रहे, हम उसको बेच नहीं सकता है। तो अभी भी हम लोग यही बात कर रहा है, हमारा धरती है, हमारा माँ है, हम लोग इसको बेचना नहीं चाह रहा है। किसी बंदे ने कल 2 बंदे बेच दिया। किसने? उसका नाम ले लो। हाँ, मलक ओ सरदार जाम करीम साहब ने, तो आ जाओ तुम्हारे को जमीन का पैसा दिला दूं। यार हम जमीन का पैसा लेते ही नहीं है, जो इतना हम लोग अपना छोड़ते ही नहीं है, देते ही नहीं है, हम लेते ही नहीं है जमीन का पैसे। ये तुम कौन से बातें कर रहे हैं, तुम्हारे को जमीन का पैसा लेकर दूं? जो हमारा माँ है, वालिद साहब ने जो बात किया था वही हमारा माँ है, तो हम लोग उसका बेचता नहीं है। काय का पैसा तुम मेरे को लेकर देगा? तो यही है हमारा पीपल्स पार्टी का हाल, जो हमारे साथ कर रहा है ना जुल्म ज़्यादतियाँ। अभी हमारे गांव को हमला कर रहा है, हमारा रास्ता जो था गांव का वो उसने काट दिया 5-6 दिन में, बिल्डोजर ने चलाया, रास्ता बिल्कुल बंद कर दिया है। तो हम लोगों ने उसको अर्ज किया है भाई हमारा रास्ते को काटो नहीं, है फैमिली है, ये कोई बीमारी बताया है, इन्होंने जाम अब्दुल करीम साहब MNA हैं, सरदार जाम अब्दुल करीम साहब पीपल्स पार्टी के। जब एक सरदार जमीनों का ब्रोकर बन जाएगा तो वह पीपल्स पार्टी का अल्लाह ही हाफिज है और इनका भी अल्लाह ही हाफिज है। लेकिन गबोलों के सरदार कादिर बख्श गबोल साहब, पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनके साथ खड़ी है। ऐं मां पंहिंजी सिंध धरती धणियुनि खे चवां थो अचो त इन्हनि जी मदद कयूं, अचो त इन्हनि सां बीहूं, अचो त इन्हनि जी आवाज़ खणूं। मां असेंबली में वञा थो ऐं जेकॾहिं सचा धरती धणी हूंदा अॼु मुंहिंजी इन करारदाद खे पास कराईंदा, न त इहे धरती जा गद्दार हूंदा जेकॾहिं अॼु इन करारदाद खे पास न करायो। सिंध वासियों फ़ैसिलो कजो त इहे धरती धणी आहिनि या सिंध जा गद्दार आहिनि जेके असेंबली में पीपल पार्टी जा नुमाइंदा वेठा आहिनि। मेहरबानी।